अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, तफसीर कुरान की ये हमारी छठी मजलिस है और कल हमने ये बात की थी कि कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को बेहतरीन उम्मत कहा है। इसलिए बेहतरीन उम्मत कहा है क्योंकि ये उम्मत जो है लोगों को अच्छी बातों का हुक्म करती है, बुरी बातों से रोकती है। और कल हमने जो बात की थी वो सिर्फ और सिर्फ हमारे मुल्क के एतबार से कि आज भारत का मुसलमान ज़लील व ख़ार क्यों हुआ है, क्यों इसके लिए CAA और NRC जैसे कानून आ रहे हैं और क्यों पूरे मुल्क के अंदर मस्जिदों को बुलडोजरों से ढाया जा रहा है। 13,000 से ज्यादा मदरसे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने बंद करने का हुक्म दे दिया है। इसी तरीके से आसाम के अंदर 1500 मदरसे गवर्नमेंट ने अपने कब्जे में लेकर उनको स्कूलों में तब्दील कर दिया। ये सारे हालात जो भारत में मुसलमानों पे दरपेश आ रहे हैं उसकी सिर्फ और सिर्फ एक बुनियादी वजह जो हमने कल बयान की थी और वो ये कि तुम्हारी जिम्मेदारी थी इस मुल्क के जो बिरादराने वतन हैं उन तक तुम कलीमे को पहुंचाते, तुमने उन तक कलीमे को नहीं पहुंचाए। तुम आपस में झगड़ते रहे, तुम आपस में अपनी मसनदें बचाने के लिए अपनी गद्दियां, अपनी जो हुक्मरानी है, अपने मसलक की हुक्मरानी, अपने नजरिए की हुक्मरानी, तुम्हारा अपना जो एम्पायर था उसको धक्का ना लगे, तुमको इसकी सबसे ज्यादा फिक्र थी। इसकी फिक्र नहीं थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन इस मुल्क में उजड़ रहा है, उसकी तुमको फिक्र नहीं थी कि तुम इस मुल्क की जो दूसरी कौमें हैं उन तक जाकर इस्लाम के पैगाम को पहुंचाते। तुमने ये काम नहीं किया। इसके लिए, और मैं आपको हदीस से साबित करके बताता हूं, यह हदीस बारहा आप लोगों ने सुने होंगे, अक्सर बयानों के अंदर यह हदीस बयान की जाती है और फजाइल तबलीग जो फजाइल अमल का एक हिस्सा है उसके अंदर भी आपको यह हदीस मिलेगी। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा घर पे तशरीफ लाए तो चेहरे के जो आसार थे उससे मैं समझ गई कि कोई अहम बात पेश आई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी से कोई बातचीत नहीं की, वुदू फरमाया, मस्जिद में तशरीफ ले गए और मैं घर के दीवार से कान लगाकर सुनने के लिए बैठ गई कि क्या इरशाद फरमाते हैं। इसलिए कि चेहरे से समझ में आ गया था कि कोई खास बात पेश आई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में गए, किसी से कोई बातचीत नहीं की, मिंबर पर तशरीफ ले गए और कहा, लोगों, अल्लाह तबारक व तआला का यह हुक्म है कि तुम अच्छी बातों का हुक्म करो, बुरी बातों से रोको। मुबादा वो वक्त आ जाए कि तुम दुआएं मांगो और तुम्हारी दुआएं कबूल ना हो, तुम अल्लाह से मदद चाहो और तुम्हारी मदद ना की जाए। इसी हदीस के मजमून को फिर आगे हजरत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने तफसील से लिखा है, तो उसमें हजरत अबू दरदा रदी अल्लाह तआला अन्हु उन्होंने आगे उसको जो है उसकी वजाहत की और उन्होंने ये कहा कि देखो, अल्लाह तबारक व तआला का ये जो इरशाद है कि तुम अच्छी बातों का हुक्म करो और बुरी बातों से लोगों को रोकते रहो, अगर तुम इसके ऊपर अमल नहीं करोगे तो याद रखो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे ऊपर ऐसे जालिम बादशाह को मुसल्लत कर देगा जो तुम्हारे बड़ों की ताजीम न करे, जो तुम्हारे छोटों पर रहम न करे, जो तुम्हारे बरगुजीदा लोगों की इज्जत ना करे। और उसके बाद में जो है तुम अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं मांगो तो तुम्हारी दुआएं कबूल ना हो। मुझे आप बताइए, क्या हमारे भारत देश में आज ऐसा ही नहीं हो रहा है? कितनी दुआएं हो रही है, मसाजिद में कुनूत नाजिला पढ़ा जा रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मुसलमान इस चीज को भूल गए कि मुसलमानों, तुम्हारी पहली जिम्मेदारी ये थी, 80 सालों से तुम क्या कर रहे थे इस मुल्क के अंदर? तुमने अपने बिरादराने वतन को अपना भाई ही नहीं समझा। जैसे उनके अंदर कुछ लोग नफरत का बीज बोने वाले थे, तुम्हारे अंदर भी तो ऐसे ही नफरत का बीज बोने वाले आज भी मौजूद है जो तुमको भड़काने का, वरगलाने का, उकसाने का और तुम्हारे दिलों में नफरत पैदा करने का काम कर रहे हैं।
اور یہ بالکل مزاج شریعت کے خلاف ہے. نہ یہ شریعت کا مزاج ہے اور نہ ہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج. اس لیے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جب حکم دیا کہ جاؤ اس کلمے کو جو غائبین ہیں ان تک پہنچاؤ، یہ ان کا مشن ہے کہ دنیا کے ہر کچے پکے مکان میں تم ان کی دعوت کو لے کر پہنچو. تم نے ایسا نہیں کیا. تم تو اپنے اپنے ٹپری، اپنی اپنی دکان، اپنے اپنے مسند، اپنے اپنے مسلک، اپنے اپنے باپ دادا، اپنے اکابر کی حمد و ثنا اور ان کی مدح سرائی کرنے میں لگے رہے. تم کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی کچھ پڑی ہی نہیں ہے. تم صرف اپنی مارکیٹنگ کرنے میں لگے ہوئے ہو، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ظالم بادشاہ کو تمہارے اوپر مسلط کیا، اور وہ ظالم بادشاہ نے تمہارے 1500 مدرسوں کو اسکول میں بدل دیا. اب مدرسوں کے اندر جو ہے مجرے تو نہیں ہو رہے ہوں گے، ناچ گانا تو نہیں ہو رہا ہوگا، وہاں تو سب اللہ اور اس کے رسول کی تعلیم ہو رہی ہوگی، اور وہاں پہ تو بڑے بڑے اپنے وقت کے علامہ ہوں گے اور محدثین ہوں گے، مفسرین ہوں گے. اگر 1500 مدرسوں میں ہم یہ سمجھے ایک مدرسے میں اگر 100 بچے بھی پڑھتے ہوں گے تو تقریباً 30,000 سے زیادہ بچے تھے، اور وہاں پہ پڑھانے والے اساتذہ جس میں شیوخ بھی ہوں گے، اکابر بھی ہوں گے، بزرگ بھی ہوں گے، انہوں نے کیا رو رو کے دعائیں نہیں کی ہوں گی؟ اے اللہ ظالموں کے خلاف ہماری مدد فرما. پھر اللہ تعالیٰ کی مدد کیوں نہیں آئی؟ اس لیے نہیں آئی کہ تمہارا جو رونا ہے یہ صرف ڈھونگ ہے، ڈھونگ ہے، ڈھونگ. تم کبھی اپنے مسند سے باہر نکلے؟ کبھی گئے کسی جھوپڑ پٹی کے اندر؟ کبھی گئے تم اپنی خانقاہ سے نکل کر؟ کبھی دیکھے تم نے امت کا حال کیا ہے؟ جھوپڑ پٹیوں کے اندر لوگ جو ہے ان تک کبھی کلمے کا ایمان کی دعوت پہنچی ہے یا نہیں پہنچی ہے؟ تم نے نہیں کیے. اس کے لیے آج یہ جو تمہارا رونا دھونا اے اللہ ایسا پورا عرش کو جو ہلانا ہے نا، کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحم و کرم نہیں آنے والا ہے. اسی لیے وہ ظالم بادشاہ نے جو 1500 مدرسوں کو اسکولوں میں بدل دیا، اس نے یہ نہیں دیکھا کہ جو تمہارے برگزیدہ ہے اور تمہارے جو معصوم ہیں، جو حدیث میں کہا نا، وہ تو 1450 سال پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کر چلے گئے کہ پھر وہ نہ تمہارے بڑوں کی عزت کرے گا اور نہ ہی تمہارے چھوٹوں پر رحم کرے گا. سیم ٹو سیم آج ہو رہا ہے. اور جو 13,000 مدرسے اتر پردیش کے اندر یو پی گورنمنٹ نے ان کو بند کرنے کا حکم دے دیا، پورے رڈار کے اوپر ان کو لے لیا. آپ مجھے بتاؤ کیا یہ 13,000 مدرسوں میں جو ہے اللہ اس کے رسول کی تعلیم نہیں ہو رہی تھی؟ وہاں نہیں رویا گیا ہوگا، گڑ گڑایا گیا ہوگا، ایسا عرش کو پورا ہلایا گیا ہوگا؟ پھر بھی اللہ کی مدد اور نصرت کیوں نہیں نازل ہوئی؟ کیونکہ تم نے اپنا کرنے کا کام نہیں کیے، تم اسی کے اندر رہ گئے. یہ مدرسے سے تمہارا کمپٹیشن چل رہا ہے. تم کو یہ مدرسے سے نکالے تو میں میری ٹپری اور میں جو ہے اپنی چھپری کیسے اس کے بازو میں لگاؤں. تم اپنی ٹپری اور اپنا چھپرا لگانے کے اندر لگے رہے. کیوں؟ کیونکہ تمہارا مقصد ہی نہیں تھا اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنا. تم تو آپس کی دشمنیوں میں، حسد اور جلن کے اندر ایک دوسرے کی جڑیں کاٹنے کے لیے غنڈوں کا، موالیوں کا، شرابیوں کا استعمال کرنے میں لگے ہوئے تھے. مدارس کے معاملے کے اندر تم نے دنیا داروں کو، تم نے پولیٹیشینز کو، ایریے کے پولیٹیشینز کو تم نے جب ملوث کیا نا، تو اللہ تعالیٰ نے ایسا ٹھیسنے کے لیے وقت کے ظالم بادشاہوں کو مسلط کر دیا، جنہوں نے 1500 مدرسوں کو اسکول میں اور 13,000 مدرسوں کو تالا لگانے کا حکم دے دیا. کیونکہ اصلی جو تمہارا مقصد تھا وہ کیے نہیں تم نے. تم اگر اسلام کی تبلیغ کرتے، تم اگر اپنے کوپچوں میں سے باہر نکلتے، تم اپنی آسائش گاہوں سے ایسے آرام سے جو پڑے ہوئے تھے، ایک دم جو ہے ایسے چربی کے ایسے تھر کے تھر جم گئے ہوئے تھے، کھا کھا کے ایسے جو ہے نا، ایسے پورے پہاڑ نیچے سے اوپر سے ایسا پورا ہمالیہ پہاڑ جو بن گیا ہوا تھا، 2 قدم چلنا مشکل ہو رہا تھا. بتاؤ نا مجھے، کیا یہ شریعت کا مزاج ہے؟ تم نے کیے نہیں بھائی تمہارا کام. میں نہیں بول رہا ہوں، یہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. میرے سامنے دونوں کتابیں کھلی ہوئی ہے. ایک طرف تو معارف القرآن ہے اور دوسری طرف جو ہے یہ معارف القرآن کا، دیکھو میں آپ کو بتا دیتا ہوں
یہ معرف القرآن کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 137 سورہ آل عمران کی جو ہے میں تفسیر بیان کر رہا ہوں، اور اس میں یہ حدیث لکھی ہے حضرت مفتی شفیع صاحب عثمانی رحمت اللہ علیہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہو، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ گنہگاروں کے ساتھ تم سب پر بھی اپنا عذاب بھیج دے، اس وقت تم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو گے تو قبول نہ ہوگی۔ یہ معرف القرآن میں ہے۔ اور دوسری طرف فضائل اعمال تو میں نے کہا ہوں کہ مجھے تقریباً زبانی یاد ہے، تو مجھے یاد ہے اچھی طرح سے جو فضائل تبلیغ کے اندر بار بار ہم سنتے رہتے ہیں، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی وہ روایت، اور نیچے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اس کی تشریح بیان کی، اور اس کے اندر یہ کہا کہ پھر تمہارے اوپر ظالم بادشاہ کو مسلط کر دیا جائے گا جو نہ تمہارے بڑوں کی تعظیم کرے نہ جو تمہارے چھوٹوں پہ رحم کرے، اور پھر تم اس کے بعد دعائیں مانگو گے، تمہاری دعائیں قبول نہیں کی جائیں گی۔ آج یہی ہو رہا ہے۔ کیونکہ تم نے تمہارا کام چھوڑ دیا، تم گئے کبھی دعوت لے کر، تم تو یار ان کو اپنا بھائی بھی سمجھنے کو تیار نہیں ہے، رحم تمہارے دلوں سے ختم ہو چکا ہے، اور جس کے دل میں رحم نہیں ہوتا ہے نا، وہ کبھی بھی زندگی میں دعوت کا کام نہیں کر سکتا ہے۔ دعوت کا کام وہ کرتا ہے جو سب کو اپنا سمجھتا ہے، وہ لفظ غیر کا استعمال نہیں کرتا ہے، اس کے لیے سب اپنے ہوتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی دھرم کے ہو، کسی بھی سماج کے ہو، کسی بھی ذات کے ہو، کوئی بھی ہو، وہ ان کو سب کو اپنا سمجھتا ہے، اور ان کو اپنا سمجھنے کے بعد پھر وہ ان تک اسلام کی دعوت کو لے کر پہنچتا ہے۔ تم کبھی پہنچے ہی نہیں ہیں ان کے پاس، تم صرف اپنے، میں نے کیا کہا، تم صرف اپنے مسلک کی مارکیٹنگ کے اندر لگے رہے، اپنے فرقوں کی مارکیٹنگ کے اندر لگے رہے، اپنے جماعتوں کی مارکیٹنگ میں لگے رہے، اپنے اکابر کی مارکیٹنگ میں لگے رہے، اپنے حضرتوں کی مارکیٹنگ کے اندر تم لگے رہے۔ تم صرف تمہارے ہر بیان کی مجلس میں تم کو قرآن حدیث سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، تم ڈائریکٹ شروعات کرتے ہیں، ہمارے حضرت، ہمارے پیر صاحب، ہمارے اکابر صاحب، ہمارے ابا جان، ہمارے دادا جان، مطلب تمہارے باپ اور تمہارے دادا، ان کا مقام نبیوں سے بھی بڑا تھا، تم ان کے ملفوظات سنا کے پکیں گے ہم کو یہاں پہ، ہم کو نہیں ضرورت ہے ان کے ملفوظات کی، ہم کو قرآن اور حدیث سناؤ۔ یہی ہو رہا ہے، تم مارکیٹنگ کر رہے ہو، مارکیٹنگ صرف اور صرف اپنے نظریات کی، اپنے خیالات کی، اس لیے ایسا ٹھیسنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسلط کیا، ایک جو ہے آسام میں ٹھیس رہا ہے، دوسرے اتر پردیش میں ٹھیس رہے ہیں، اور باقی پورے ملک ایسا ٹھیسے جا رہے ہیں۔ ابھی سی اے آ گیا ہے، آگے این آر سی بھی آنے والا ہے، پھر اس کے آگے جو ہے اللہ جانے ڈیٹینشن سینٹر بھی قائم ہو سکتے ہیں۔ یہ صرف اور صرف تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو تبلیغ کا حکم دیا تھا، کیوں نہیں کیے تم نے اپنا کام؟ 80 سال کا موقع ملا تھا، مناظرے کرتے رہے تم کو امت مسلمہ کے ذبح حالی سے زیادہ اور اسلام کی تبلیغ سے زیادہ اپنے مسلک کی پڑے بھی ہے، مناظرے کریں گے تم، کرو مناظرے، ایسا ٹھیسنے کے لیے تم کو جو ہے نا، پھر اللہ تعالیٰ نے کرو مناظرے آپس میں کرو تم اپنے مسلک کے اعتبار سے، ہمارے اکابر نے یہ لکھا تھا کتاب میں، سنا تیرے اکابر کی کتاب، تیرے اکابر صحیح ہے یا ان کے اکابر صحیح ہے، یہی کرتے رہو تم بس۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے پھر ظالم بادشاہوں کو ایسے مسلط کیا۔ تو میں ایسا سمجھتا ہوں، جو میں نے ہمارے بزرگوں کی، جیسے میں ہمیشہ مثال دیتا ہوں، میں نے ہمارے جو اکابر کی کتابیں، خاص طور پہ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ، جو ہمارا فاؤنڈیشن بھی ہے، دیکھو یہ ان کے ہی نظریات اور افکار کے اوپر ہم نے رکھا ہوا ہے ہمارے فاؤنڈیشن کا نام، تاکہ جو حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ کے نظریات تھے، ان کے نظریات کیا تھے؟ پیام انسانیت۔ تو میں نے حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ کی کتابوں میں جو پڑھا ہوں، وہ یہی کہ مسلمانوں کا اصلی مقصد یہ ہے برادران وطن کو تالیف قلب کے ساتھ، ان کی تالیف قلب کے لیے پروگرام رکھے جائے، ان تک اسلام کی تبلیغ کو پہنچایا جائے، ان کے دلوں سے غلط فہمیوں کو دور کیا جائے، اور وہی آج کے مسلمان نہیں کر رہے ہیں۔ نفرت کچھ لوگوں نے مسلمانوں کے دل و دماغ میں اتنی بھرتی ہوئی ہے، اگر کوئی امام اس طریقے سے بیان میں بولے، اس کو مسجدوں کی امامتوں سے نکالا جا رہا ہے۔ کوئی اگر اس طریقے سے پیار محبت کی بات کرے، وہ بی جے پی اور آر ایس ایس کا ایجنٹ قرار دیا جا رہا ہے۔
मैं आपको बता रहा हूं ना, ये सब मेरे साथ में हो चुका है भाई। मैं आपस में इत्तेहाद की, इत्तेफाक की, प्यार मोहब्बत की बातें करता था, लोगों ने मेरे नाम पे पर्चे तकसीम कर दिए, ऐसे पर्चे छाप के जो है ना, इस तरीके के ऐसे पर्चे बना बना के लोगों ने बांट दिए कि वो जो है मैं बीजेपी का आदमी हूं, इसके लिए मैं इत्तेहाद की और प्यार की और मोहब्बत की और बिरादरान वतन के साथ में जो है हुस्न सुलूक की बात करता हूं। क्यों? हमारे यहां पे जो जितनी कट्टरता की बात करेगा, जितनी गजवतुल हिंद की बात करेगा, इमाम मेहदी की बात करेगा और मुसलमानों को भड़काने, वरगलाने और मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, ये सब बातें सुना सुना कर मुसलमानों को निगेटिव बनाता रहेगा। मुसलमानों का असली अकाबिर और असली हमदर्द तो वो है आज के जमाने में। सही रास्ता मुसलमानों को दावत का बताने वाला वो बीजेपी का आदमी है, यानी सीधा सीधा हमारे यहां पे उसके लिए एक ही लफ्ज है, ये बीजेपी का आदमी है। अल्लाह माफ करे मोहतरम दोस्तों, इसीलिए मुसलमानों की ये हालत हुई है, ये हालत, ये जो जितनी हदीसें हैं हम अपनी आंखों से देख रहे हैं ना, इसके लिए खुद मुसलमान जिम्मेदार हैं। मुसलमानों ने अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं की है। और ये सिर्फ हमारे अपने मुल्क की हद तक नहीं है, अगर आलमी लेवल पर भी आप देखोगे ना, मुझे इतना अफसोस है ये सारी बातें जब मैं आपको बता रहा हूं, अगर आलमी लेवल पर भी देखोगे ना, आज पूरी दुनिया के अंदर भी इस्लाम के बारे में जो निगेटिविटी फैली हुई है और दुनिया भर के अंदर लोगों को जो इस्लाम से बज्जन करने के लिए मगरिब का जो मीडिया है उसने जिस तरीके का काम अंजाम दिया है, हम उसके लिए क्या कर रहे हैं, ये भी मेरा एक सवाल है आप लोगों से। आपको पता है आज दुनिया भर के हालात इतने खराब हैं कि हम दूसरों के मुल्कों में जाकर क्या तबलीग करेंगे, बल्कि हमारे खुद जो मुसलमानों के मुल्क है, मैं आपको नाम लेकर बताऊंगा, जैसे अजरबैजान है, ये पूरा का पूरा 90% यहां पे मुसलमानों की आबादी है, लेकिन सिर्फ वहां पर मुसलमानों के नाम है, उसके अलावा का इस्लाम उनको पता नहीं है। उसकी वजह पता है आपको? उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यह है कि उन मुल्कों के लोगों का जो आज का सोशल मीडिया है और आज का मीडिया है, उसके जरिए से मुसलमानों का के बारे में जो है ना, खुद मुसलमानों के मुल्क में इतने नजरियात उनके खराब किए हुए हैं। वो मुल्क की गवर्नमेंटों ने इतनी सख्तियां, इतनी पाबंदियां लगाई हुई है अपने मुल्क के अंदर इस्लाम के अमाल के ऊपर, ताकि उनके मुल्क के लोग वो सिर्फ नाम के मुसलमान रहे। भाई फॉर्म के अंदर अपना मुस्लिम नाम लिखो, बाकी तुमको नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं, जैसे यूरोपियन लोग होते हैं, फिर तुम शराब पियो, फिर तुम जुए खानों को आबाद करो, उससे उनको कोई लेना देना नहीं है। लेकिन वो ये नहीं चाहते हैं कि उनके मुल्क के लोग मजहबी बने। क्यों? हमने पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम की शबीह ऐसे खराब की हुई है। मगरिब का जो मीडिया है ना, उसने गलत अंदाज से इस्लाम को पूरी दुनिया में पेश किया। अब हमारे पास, मुझे आप बताइए, अब ऐसे मुल्कों में जाकर क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती है ऐसे मुल्कों में जाकर हम इस्लाम की तबलीग करें? मैं आपको बता दूं, यूरोप के मुल्कों के अंदर जैसे फ्रांस है, जर्मनी है, इंग्लैंड वगैरह के अंदर ये अरब जो जाते हैं, अभी जैसे इराक से लाखों अरबों ने जो है हिजरत की यूरोप के मुल्कों के अंदर। अभी सीरिया में जो हालात खराब हुए, लाखों अरब जो है वो यूरोप के मुल्कों में चले गए, वो समंदरों के रास्ते से। आपको पता है उनके हालात इतने बुरे हैं कि उन तक इस्लाम की तबलीग, उनकी जो औलादे हैं, यानी अरबों की जो औलादे हैं, आज वो दहरिये बन रहे हैं और उन तक भी इस्लाम की कोई तबलीग पहुंचाने वाला उन मुल्कों में नहीं है। पता है आपको उसकी वजह यह है कि अब हमारे यहां से माशाअल्लाह दावत और तबलीग का तो काम है, तबलीगी जमात के जरिए से पूरी दुनिया के अंदर जो काम हो रहा है, माशाअल्लाह ये एक ऐसा काम है जो काबिल तारीफ है। लेकिन तबलीगी जमात ये एक इस्लाह और तरबियत की जमात है जो सिर्फ मुसलमानों में काम करती है, सिर्फ मुसलमानों में काम करती है। और फिलहाल के जो हालात है, मैं तबलीगी जमात को लेकर भी आपको बता दूं, क्योंकि दुनिया के बहुत सारे मुल्कों का मेरा सफर हुआ, तो कोरोना के बाद से दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में अभी तक जमातों को मस्जिदों में क़ियाम करने की इजाजत नहीं है। उसका एक पॉलिटिकल रीजन भी है। उसका एक सबसे बड़ा जो रीजन है वो ये है कि बहुत सारे मुल्कों में ये जो हमारी वज़ाक़त है, ये जो हमारी टोपी है, ये जो हमारा मूछों को काटना है और जो हमारा लिबास है, ये लिबास देखकर ही बहुत सारे मुल्कों के अंदर जो है जमातों की एंट्री ही नहीं होने दे रहे हैं वो लोग। मैं आप लोगों को एकदम क्लियर बता रहा हूं, बगैर किसी लाग लपेट के, क्योंकि मैं खुद तबलीग वाला आदमी हूं और मैंने ये सारी परेशानियों को देखा। मैंने खुद
कई मुल्कों के एयरपोर्टों पे मुझे देखने का मौका मिला कि एक जमात को एक कोने के अंदर जो है खड़ा किया हुआ है, और बेचारी दूसरे मुल्क की जमात है और वो उस मुल्क में आई हुई है। मैं गया उनके करीब में, पता चला सिर्फ उनके लिबास की वजह से, सिर्फ उनके दाढ़ियों की वजह से, सिर्फ उनके सर पे के अमामों की वजह से उन्होंने उस जमात को उस मुल्क में दाखिल होने से रोक दिया। अब तबलीग का जो काम है वो इज्तिमाई काम है। तबलीग के काम के अंदर जो है 4 लोग, 5 लोग, 8 लोग इस तरह से बैरून मुल्कों में जाकर मेहनत करते हैं, लेकिन अब ये सारी चीजें उनकी नजरों में आ चुकी है। गवर्नमेंटों ने जगह जगह पे अपने जासूस, अभी मैं दुनिया के दूसरे मुल्क दे दो छोड़कर खुद सऊदी अरबिया की बात करता हूं, अगर वहां की गवर्नमेंट को आप उम्रे और हज के लिए भी गए हैं तो भी आपके लिबास को देखकर वो आपके पीछे अपने लोग लगा देते हैं, आपकी एक्टिविटी पे नजर रखने के लिए कि आप यहां कहीं तबलीग का तो काम नहीं कर रहे हैं। मैं आपको एकदम साफ बता रहा हूं। आप सोचो, जब अरब मुल्कों का ये हाल है, और अरब मुल्कों के अंदर जो है पहले आम तौर पे जमातें मस्जिदों में भी क़ियाम करती थी, अभी वहां तक इजाजत नहीं है। अभी मलेशिया में मैं हूं, वहां पर भी जो है अभी तक मस्जिदों के अंदर जो है जमातों को क़ियाम की इजाजत नहीं है, बल्कि वो जमातें गांवों, खेड़ों, देहातों के अंदर, बाहर शहर के जो है कुआलालंपुर शहर के बाहर के जो खेड़े पाड़े देहात है, उनमें भी बहुत सारे देहात और खेड़े पाड़े ऐसे हैं जहां पे जमातों को क़ियाम की इजाजत है। बहुत सारी जगह पे वहां पे भी लोग डर और घबराहट की वजह से, क्योंकि हमारे बारे में निगेटिविटी ऐसी दुनिया के अंदर फैलाई गई है। तो एक तो काम बहुत अच्छा है कि काम आप अपने ईमान वालों में ही कर रहे हो, लेकिन हमारा काम गैरों में नहीं है। तरबियत और इस्लाह का काम है, अपने ईमान वालों से ही जाके हम मिलते हैं। तो ये सारे हालात की वजह से अभी प्रॉब्लम्स ऐसे हो रहे हैं। मेरे एक साथी है, वो अभी उलामा की जमात में जो है साल के लिए, दूसरे साल के लिए जाकर आए, और एक मुल्क में उनकी जमात ने 4 महीने काम की। वो मुझे कारगुजारी सुना रहे थे, बोले यार 2 महीनों तक हमको सिर्फ एक मस्जिद के अंदर रखा गया, बस। यानी यहां से हम वो मुल्क के अंदर गए और 2 महीनों तक हम सिर्फ एक मस्जिद के अंदर वहां पर रहे, और वो एक मस्जिद से बाहर निकल के एक आदमी से भी हमारी वहां के मकामी लोगों ने मुलाकात भी नहीं कराई। अब मुझे आप बताओ, मैं ऐसा समझता हूं कि ठीक है, अगर हम इस्लाह और तरबियत का भी काम कर रहे हैं, और आलमी जो हालात है वो इतने ज्यादा नाजुक बने हुए हैं आज के हालात में, तो फिर मैं ऐसा समझता हूं क्योंकि तबलीग का काम बहुत ऊंचा है, और उसके जो उसूल है, उसके जो आदाब है, हमने बिल्कुल भी उसके साथ में छेड़छाड़ नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी एकदम क्लियर। क्योंकि मैं भी इस मौक़िफ़ के ऊपर हूं भाई, तबलीग का जो काम है, उसके जो उसूल है, हमारे बड़े जो हमारे निज़ामुद्दीन के मशवरे में जो चीजें तय होती है, बिल्कुल हम उसके ताबे हैं। लेकिन अब मेरा इसके बाद का जो मैसेज है वो आम मुसलमानों के लिए है। फिर चाहे आप तबलीग वाले हो या ना हो, फिर चाहे आप जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हो, फिर चाहे आप अहले हदीस हो, फिर चाहे आप बरेलवी मसलक से ताल्लुक़ रखते हो, आपका मसलक कोई भी हो, आपकी जमात कोई भी हो, अगर आप मुसलमान हैं, आपके नाम के साथ लफ्ज़ इस्लाम जुड़ा हुआ है, और तो मैं ये समझता हूं कि आपकी भी ये जिम्मेदारी आयद होती है कि आप दुनिया के मुल्कों का सफर करें, और उन मुल्कों के अंदर जाकर जो है ना, आप भी तबलीग का काम करें, इनफिरादी तौर पर, बगैर जमात के। मैंने कहा ना कि जमात के जो उसूल और आदाब है, अगर हम जमात के ताबे काम कर रहे हैं तो फिर तो उसूल और आदाब पे काम करना हमारे ऊपर वाजिब है, लेकिन इनफिरादी तौर पर आप कर सकते हैं। आप जमात में नहीं जा रहे हो, अब आप अपने तौर पर यह जिम्मेदारी को समझो कि मेरी भी जिम्मेदारी है। अगर सहाबा की औलादें इस तरह से मुर्तद हो रही है, और उनकी औलादें शराब खानों को आबाद किए हुए हैं, और उनकी औलादें जो है वो कुहबा खानों को आबाद किए हुए हैं, और उनकी औलादें इस तरीके से बेराह रवी के रास्तों पे चल के मुर्तद हो रही है, उनकी आने वाली जो नस्लें और औलादें हैं, और उनकी जो, उनको ये भी नहीं पता है कि हम जो है यानी इस्लाम क्या चीज है, वो उस माहौल के अंदर। तो अब हमारी ये जिम्मेदारी, हमारे ऊपर फर्ज और आयद होता है ऐसे मुल्कों के अंदर जहां पे इज्तिमाई तौर पर जो है बहुत ज्यादा निगरानी वगैरह है, हम इनफिरादी तौर पे सफर करें। इनफिरादी तौर पे आप दाई बनकर जाओ ना भाई, और दाई का कोई लिबास नहीं है, एक बात याद रखो, ये यूनिफॉर्म नहीं है हमारा कि हमने ऐसी टोपी पहनना चाहिए, मूंछों को रगड़ा मारना चाहिए, और हमारी दाढ़ी जो है वो यहां तक होना चाहिए, और हमने ये भारतीय कुर्ता पैजामा ही पहनना चाहिए। आप पैंट शर्ट पहनो, आप जींस टी शर्ट पहनो, आप ये टोपी निकाल दो, आप जो है अपने ये मूंछों को रख लो, इसको बढ़ाओ, जरा ऐसे मोटे मोटे कर दो उसको,
साउथ के लोग जो करते हैं ना, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश वगैरह में जैसी लोगों की मूछें होती है, पूरी ऐसी खूब मूछें रख दो वहां पर। आप अपनी दाढ़ी को थोड़ा सा शेप में ले लो और अपने दिल में ये नीयत रखो, भाई मुझे जो है इस्लाम की तबलीग के लिए सफर करना है। नजर में मत आओ किसी के, तुम नजर में आओगे तो मैं आपको बता देता हूं, मुल्कों की कारगुजारियां यानी मुल्कों के हालात इतने खराब है। मैं जमात की बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि इनफिरादी तौर पर भी कोई ऐसे आज़रबाईजान के अंदर, वो एक नौजवान है, मैं उसके चैनल पे वीडियोस देखता हूं, उसका नाम नोमेडिक शुभम है। मैं उसके चैनल के ऊपर वीडियोस देखता हूं, वो दुनिया भर में ट्रैवलिंग करता है। वो एक अरब मुल्क में गया तो वहां उसको किसी ने जुब्बा हदिये में दे दिया और एक अमामा भी दे दिया। अब वो बेचारे के बैग में था और वो गलती से आज़रबाईजान पहुंच गया। वहां जाने के बाद में उस नौजवान ने ये इरादा किया, बोले यार मैं मुसलमानों के मुल्क में हूं तो ये लोग बहुत खुश हो जाएंगे, चलो बोले मैं आज उनके जैसा जुब्बा और अमामा सर पे बांधता हूं और मैं रोड के ऊपर निकल जाता हूं। अब वो निकल गया वैसा। वो आधा किलोमीटर गया होगा अपनी होटल से तो पुलिस की गाड़ी आ गई। वो पुलिस वालों ने उसको उठाए, हालांकि वो मुसलमान भी नहीं है बेचारा, उसको डाले गाड़ी के अंदर और बोले कौन सी होटल में है, इसका बोरिया बिस्तर निकालो रे, बोले यहां से। उसका बोरिया बिस्तर वगैरह लिए 3 दिनों तक उससे पूछताछ करते रहे कि तूने ये जुब्बा कहां से लाया और तेरे सर के ऊपर ये अमामा तूने कहां से, क्यों पहना तूने, तू है कौन, तू किधर से। वो बेचारा भी जो है बिहार का रहने वाला है, अपनी इंडियन शक्लो सूरत है उसकी। उन्होंने पहले तो उसको नाइजीरिया का समझे, लेकिन उसने उन लोगों को बहुत समझाया कि नहीं मैं इंडियन ही हूं, ये मेरा पासपोर्ट है। अब हमारे इंडिया के पासपोर्ट पे रिलीजन तो लिखा हुआ होता नहीं है कि कौन मुस्लिम है कौन हिंदू है, और उनको मालूम नहीं है कि इनका नाम से उन्होंने ये अंदाजा नहीं लगाया ये कौन है। वो बार बार बोलता रहा मैं मुसलमान ही नहीं हूं। वो बोलने लगे जब तू मुसलमान ही नहीं है तो तूने ये जुब्बा और अमामा कहां से लेकर आया, क्या कर रहा था हमारे मुल्क में। उसके बाद वो बेचारे की पूरी झड़ती लिए और वो लेने के बाद सीधा उसको एयरपोर्ट पे लेकर गए और वो उनसे हाथ जोड़ के बोलता रहा बार बार कि देखो मेरा रशिया का जो है वीजा है यहाँ से, मैं अभी यहाँ से रशिया जाना चाहता हूँ। उन्होंने उसकी एक नहीं सुने और उसको इंडिया की फ्लाइट के अंदर बिठा के सीधा रवानगी के आदाब दिल्ली को। पहले अपने मुल्क को जाओ, वहां से जाने जहां जाने का जाओ, बोले सीधा रवानगी के आदाब। तो क्या है ना, इस तरीके से जब आपके पास हिकमत नहीं रहोगी, आप बोलेंगे नहीं मैं हर जगह अपना भारतीय कुर्ता पैजामा झाड़ते फिरूंगा और ये पहनकर जो है मैं दुनिया के मुल्कों में, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि भारतीय कुर्ता पैजामा देखते ही दुनिया के अक्सर मुल्कों के अंदर अक्सर एयरपोर्ट के इमिग्रेशन ऑफिसर और अक्सर अमला जो है ना वो एकदम अलर्ट और सतर्क हो जाता है। भैया भारतीय कुर्ता पैजामे के अंदर जो आदमी आया है इसको बाजू को लो। दुनिया के हालात पहले जैसे नहीं रहे, उसका भी एक रीजन है। वो रीजन अभी मैं तफसीर में नहीं बता सकता हूं आप लोगों को डिटेल्स के अंदर। बस मैं आपको इतना ही कहना चाहूंगा, पूरी दुनिया के अंदर आपको इस्लाम का कलीमा पहुंचाना है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि, और जैसे कुरान में मैंने कल के तफसीर में भी मैंने कहा कि कुरान में अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के नफे के लिए निकाली गई हो, नेक कामों का हुक्म करती हो, बुरे कामों से रोकते हो। तुमको बेहतरीन उम्मत इसीलिए कहा गया है, तुम लोगों के नफे के लिए, तो तुम नफा पहुंचाओ ना भाई लोगों को, तुम नफा पहुंचाओ लोगों को। नफा तुम नफा ही नहीं पहुंचा रहे हो। और नफा कब पहुंचेगा, जब दुनिया के मुल्कों का सफर करो। कोई जरूरत नहीं है ये इस तरह की टोपी पहनने की और भारतीय कुर्ता पैजामा पहनने की और इस तरह से जो है मूछों को रगड़ा मारने की। जैसे मैंने बताया साउथ के लोग जैसी मूछें रखते हैं वैसी। अरे असल तुम्हारा काम है काम, तुम जो काम है ना वो लेकर जाओ। तुम अपने भारतीय कुर्ते पैजामे के एडवर्टाइजमेंट के लिए मत जाओ वहां पे, वरना ये तुम लेकर जाओगे तो ऐसी 50 कारगुजारियां मैं सुनाता हूं। फ्रांस के एयरपोर्ट से, इटली के एयरपोर्ट से रवानगी के आदाब दे दिए गए ऐसे लोगों को। क्यों? सुनने को तैयारी नहीं है किसी के बाप का। इनको लगा यही इस्लाम का हिस्सा है। अगर हम भारतीय कुर्ता पैजामा पहनकर नहीं जाएंगे और भारतीय टोपी पहनकर नहीं जाएंगे और हमारा भारतीय वज़ाक़ता अगर हमारी नहीं रहेंगी, अरे तुम काम पे ध्यान दो ना, जो काम करने को जा रहे उस पे ध्यान दो। वो तुम्हारे जुबान से निकलने वाला है, वो तुम्हारे दिल में होना चाहिए। तुमने जाहिर में कैसे कपड़े पहने उसकी इस्लाम में कोई हैसियत नहीं है। ये तुम्हारे भेजे में घुस ही नहीं रहा है, इसके लिए रवानगी के आदाब हो रहे हैं। 50 कारगुजारियां सुनाऊंगा मैं तुमको रवानगी के आदाब वालों की। तो उम्मत का ये जो करोड़ों रुपयों का सरमाया इस तरीके से जाय और बर्बाद हो रहा है, कौन जिम्मेदार है भाई इसके लिए?
تو میں یہ سمجھتا ہوں، ابھی میں نے یہ جو تحریک شروع کیا نا، انشاءاللہ میرے لیے دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے وقت میں، کیونکہ میرے بھی ذہن میں بہت ساری باتیں ہیں شروع کرنے کی، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ امت کا ایسا طبقہ جو دنیا کے ملکوں میں جا کر اسلام کی تبلیغ کرنا چاہتا ہے، جو لوگوں کو اللہ سے جوڑنا چاہتا ہے، ہم ان کو ٹریننگ دیں گے اور ان کی ترتیب بتائیں گے اور ان کو سکھائیں گے کہ دیکھو اس طریقے سے جو ہے نا تم لوگوں سے پیار سے بات کرو، تم لوگوں سے محبت سے بات کرو، تم اسلام کا تعارف کراؤ۔ صحابہ کی اولادیں مرتد ہو رہی ہے، صحابہ کی اولادیں شراب خانوں کو آباد کیے ہوئے ہیں، صحابہ کی اولادیں، اب آپ مجھے بتاؤ جب صحابہ کی اولادوں کا یہ حال ہے وہ ملکوں کا کیا حال ہوگا؟ پھر کون ان تک اسلام کی دعوت اور اسلام کی تبلیغ لے کر جائے گا؟ فرض ہے ہمارے اوپر، واجب ہے، ورنہ یاد رکھو یہ جو کفر کی آندھی چل رہی ہے الگ الگ طریقوں سے، کفر کی جو آندھی چل رہی ہے نا، یہ کفر کی آندھی تمہارے گھروں کو جلا کر تباہ اور برباد کر دے گی ایک دن۔ اور میں جس جگہ پہ بیٹھا ہوں اس کے اطراف تک یہ کفر کی آندھی پہنچ چکی ہے، اور جھوٹے نبی کے ماننے والوں کا غلبہ، اور ان کا بھی جو ہے نا یہ ایریا کے اندر بھی لوگ جو ہے اس طریقے سے ان کے نرغوں میں آ رہے ہیں۔ خود ایک ماں باپ اپنے بیٹے کو میرے پاس لے کر آئے، یہیں سامنے بٹھا کر میں نے اس بچے کو 2 گھنٹوں تک سمجھایا۔ کیا تم کون سے زمانے میں جی رہے ہو؟ دنیا میں کیا چل رہا ہے بول کے؟ جھوٹے نبی کی کہیں پہ دعوت چل رہی ہے، کہیں مسیحیت کی دعوت چل رہی ہے، کہیں کچھ کل چل رہا ہے، کہیں لوگ جو ہے وہ اس طرح سے اسلام سے، کیونکہ اسلام سے وزن کرانے کے لیے ایسی محنتیں ہو رہی ہے، اور تم یہاں اپنے مسلک کو پکڑ کے بیٹھے ہوئے، مناظرے کرنا ہے تم کو آپس میں خالی اپنے مسلک کی جو ہے وہ بتانا ہے، اپنے فرقے کی، اور تم اپنے جو ہے تم کو اپنے کوپچوں کی، اپنے ٹپریوں کی، اور تم کو اس کی پڑی ہوئی ہے کہ بس اب سنبھالو، اگر یہ میرے ہاتھ میں سے میری کرسی نہ نکل جائے، میری مسند نہ نکل جائے، میرا عہدہ نہ نکل جائے، اور مجھے جو ہے کہیں بس تم اسی میں لگے رہو، اور تمہارے بستیوں تک، تمہارے مسجدوں کے اندر تک، تمہارے گھروں تک کفر پہنچ رہا ہے، اور یہ کفر کی آگ ایک دن سب کو جلا کر رہے گی، یہ بات یاد رکھنا میری۔ اس کے لیے میں ایسا سمجھتا ہوں یہ زمانہ ہے پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ برادران وطن کو ہمارے اپنے ملک میں ان کو قریب کرو، اور عید ملن کے پروگرام کرو، ابھی رمضان ختم ہوگا، اور جہاں افطار کے بھی جو پروگرام ہو رہے ہیں وہ جگہ جگہ پہ کرو، مسلمانوں کو مت بلاؤ اس کے اندر۔ مجھے اس سے بھی پرابلم ہے، یہ جو افطار پارٹیاں وغیرہ ہوتی ہیں، خالی مسلمانوں کو اپنی شان بتانا ہے، یا پھر آنے والے الیکشن ہونے والے ہیں تو اس کے اندر اپنی طاقت بتانے کا ہے، تو وہ کمپٹیشن میں جو آپ کے افطار پارٹیاں ہو رہی ہے اس کا ایک کوڑی کا فائدہ نہیں ہے۔ افطار پارٹیاں اگر کرنا ہے نا تو جھوپڑ پٹی ایریے میں کرو، غریبوں کے ایریے میں کرو، اور اگر اپنے بھی ایریے میں کر رہے ہیں تو ہمارے جو دوسرے سماج کے بھائی ہیں، چاہے ہمارے ہندو بھائی ہو، دلت بھائی ہو، ان لوگوں کو زیادہ بلاؤ اور وہاں تعارف کراؤ، روزہ کسے کہتے ہیں، رمضان کسے کہتے ہیں۔ اسی کونڈوا کے اندر، اسی کوثر باغ کا جو میدان ہے مسجد کے بازو کا، وہاں پہ پچھلے سال عید میلاد النبی کے موقع پر ہمارے کچھ بھائی ہیں بیچارے برادران وطن میں کام کرتے ہیں، ان لوگوں نے ایک پروگرام رکھے اور مجھے وہاں پہ انہوں نے دعوت دی ہے۔ اب یہ جو بیچارے جتنے کچرا اٹھانے والے ہمارے بھائی ہیں، کچرا اٹھانے والے بولنا غلط ہے، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ یہ جو جتنے ہمارے صفائی کرنے والے، ہماری سیوا کرنے والے جو بھائی ہیں ہمارے، ان سب کو انہوں نے، اور خالی کارپوریشن کے نہیں، اس کے علاوہ وہ ایک اور پرائیویٹ میں بھی جو کرتے ہیں ان کو سب کو بلائے۔ اب وہ سب لوگ آئے وہاں پہ، ان کے لیڈر لوگ بھی آئے، یعنی ان کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں، ان کے جو سپروائزر ہوتے ہیں، اور میں نے وہاں پہ صرف ان کو اللہ کے نبی کی سیرت بتایا، بس سیرت مختصر انداز میں، اور میں نے ان لوگوں کو یہ کہا، میں نے کہا دیکھو بھائی، اب اللہ کے نبی کی سیرت کے نام سے تم یہاں سے باہر نکلو گے تو تم کو بڑے بڑے ڈی جے نظر آئیں گے، وہ اسلام نہیں ہے، وہ تو کمپٹیشن ہے، وہ صرف دوسروں کو بتانے کے لیے کہ دیکھو ہم تمہارے سے بڑے بڑے ڈی جے لگا سکتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اصلی جو سیرت ہے، پھر میں نے ان کو بتایا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ میں کیسے تھے، آپ کا لین دین کیسا تھا، آپ نے جو ہے دنیا میں کس طریقے سے، یعنی آپ کے پہلے دنیا کیسی تھی، آپ کے آنے کے بعد کتنا امن آیا، کتنی شانتی آئی، کتنا پیار آیا، انہوں نے کبھی نفرت کی بات نہیں کی ہے۔ یہ ساری چیزیں جب میں نے ان لوگوں کے سامنے بات کیا، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میری بات ختم ہونے کے بعد اور پروگرام جب ہوا، وہ سپروائزر صاحب جو ہے وہ آئے، وہ میرے پیروں کے پاس میں آ گئے، تو میں نے فوراً ان کو اٹھایا، میں بولا ارے بھائی ایسا کیا کر رہے ہو؟ بولے مولوی صاحب 50 سال میری عمر ہونے کو آئی ہے، آج تک
میرے دل میں اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں بس یہی تھا کہ یہ لوگ ایسے ہی ہے ڈی جے بجانے والے اور اس طرح سے دھنگانے کرنے والے، اور جیسے دنیا کے اندر مسلمانوں کو سمجھا جاتا ہے۔ لیکن آج آپ نے میرے جو ہے 50 سال کی ایج کے بعد ایک جھٹکے کے اندر جو ہے نا میرے پورے سوچ کو، میرے فکر کو، میرے خیالات کو، میرے نظریات کو تم نے بدل دیے۔ آج میرے دل کے اندر اسلام کی بھی اور مسلمانوں کی بھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ایسی محبت پیدا ہو گئی ہے، میں بول نہیں سکتا ہوں بولے آپ کو۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے پورا دل تم نے دھوکے نکال دیے میرا، اس کو پورا جو ہے پوری طرح سے کلین کر دیے، پوری اس کے اندر کی غلط فہمیاں اور بدگمانیاں دور کر دیا اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں جو میرے دل میں تھی۔ تو ایسا کرو، یہ جو تم یہ کر رہے ہو افطار پارٹیاں وغیرہ، اپنی طاقت مت بتاؤ وہاں پہ، خالی ایک دوسرے کے وہ مت کرو، کیا بولتے اس کو، تو یہ اس کو پھولوں کا ہار پہنا رہا ہے، وہ اس کو پھولوں کا ہار پہنا رہا ہے، یہ اس کو چادر اڑا رہا ہے، وہ اس کو گودڑا اڑا رہا ہے۔ ارے کیا کر رہے ہو بھائی؟ تم کو اگر اللہ اس کے رسول کو خوش کرنا ہے نا، وہاں پہ سمجھاؤ آنے والے لوگوں کو، مسلمانوں کو مت بلاؤ وہاں پہ، خالی خدمت کے لیے مسلمان رہنے دو، باقی اطراف کے سب لوگوں کو بلاؤ، آپ کے بلڈنگ کے لوگوں کو، آپ کے اڑوس پڑوس کے لوگوں کو، آپ کے جھوپڑ پٹی ایریا کے سارے لوگوں کو بلاؤ، اور وہاں 10 منٹ، صرف 10 منٹ مختصر انداز میں روزہ کیوں فرض ہے، روزے کا مقصد کیا ہے، رمضان کا مقصد، صرف یہ 2 باتیں بس آپ نے اتنا ہی 10 منٹ کے اندر بتانا ہے، اور اس کے بعد ٹھیک ہے اپنی افطار شروع کیجئے۔ میں سمجھتا ہوں اس سے جو فائدہ ہوگا یہ ہر گاؤں میں کرو، ہر بستی میں کرو، اور رمضان ختم ہونے کے بعد عید ملن کے پروگرام کرو، ہر گلی میں کرو، ہر محلے میں کرو۔ اور وہ کس کے لیے کریں گے؟ ہمارے ہندو بھائی، ہمارے دلت بھائی، ہمارے کرسچن بھائی، ہمارے سکھ بھائی اور ہمارے دوسرے سماج کے جتنے بھی بھائی ہیں، ان لوگوں کے لیے عید ملن کے پروگرام کرو۔ میں تو لوگوں کو یہ بولتا ہوں بس اسٹینڈ پہ کرو، ریلوے اسٹیشن پہ ایسے 10-10, 15-15, 20-20 لیٹر کے شیرخور میں بنا کے پلاؤ لوگوں کو۔ یہ اصلی تمہارے کرنے کا کام ہے، تم کر ہی نہیں رہے ہو۔ اپنے بستیوں کی جو مسجدیں ہیں، مسجد ایک پریچے کے عنوان پہ مہم چلاؤ ہر گاؤں کے اندر، اور صرف وہاں پہ ہمارے برادران وطن کو بلاؤ۔ میں آپ کو کیا بولوں، ان لوگوں کو بیچاروں کو معلوم ہی نہیں ہے تم مسجد کے اندر کیا کرتے ہو۔ جب تک ان کو پتہ نہیں چلے گا، ان کی غلط فہمیاں کیسے دور ہوں گی؟ یہ کرنے کے کام ہے بھائی، انڈیا میں یہ کام کرو۔ اور باہر ملکوں کے اندر جن کے اندر استطاعت ہے، جیسے میں نے بتایا، بھارتی کرتا پیجامہ نہیں، آپ پینٹ شرٹ پہنو، جینز پہنو، ٹی شرٹ پہنو، اور جو ہے اس کے بعد میں وہ ملکوں کے اندر جاؤ، اور جا کے وہ جو صحابہ کی اولادیں وہاں پہ مرتد ہو رہی ہے، اور مسلمان ان ملکوں کے اندر جو ہے ان کو کچھ معلوم نہیں ہے کلمہ، نماز، روزہ کیا ہے۔ ارے اسلام کا تعارف کراؤ ان ملکوں کے اندر، وہ ملک پیاسے ہے، وہ محتاج ہے تمہارے۔ جب تک تم ان ملکوں میں جا کے اسلام کا تعارف نہیں کراؤں گے تو پھر وہی ہوگا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے اوپر ظالم بادشاہ کو مسلط کر دیا جائے گا، اور وہ تمہارے بڑوں کی عزت نہیں کرے گا، تمہارے چھوٹوں پہ رحم نہیں کرے گا، اور تم دعائیں مانگو گے، ایسا پورا عرش کو ہلاتے رہو گے تو تمہاری دعائیں بھی قبول نہیں ہوں گی۔ اور اسی لیے آج تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ تم نے اپنے مقصد کو بھلا دیا۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم تمام کو داعی بنائے، ہم تمام کو اپنے مقصد کو پہچاننے والا بنائے۔ تمہاری ذمہ داری ہے، جس چیز کے لیے اللہ نے تم کو پیدا کیا، اللہ اور اس کے رسول کے کلمے کو دنیا کے ہر فرد تک پہنچانا، یہی تمہارا کرنے کا کام ہے۔ نہیں کرو گے، ظالم بادشاہ مسلط ہوگا، پھر 1500 اور 13,000۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔